फैसलाबाद में 2019 का पहला इन्फ्लुएंजा मरीज चल बसा। मरीजा भक्कर की रिहायशी थी। 20 फरवरी को एलाइड अस्पताल लाया गया। NIH इस्लामाबाद की जानिब से वायरस की तस्दीक। आठ साला बच्चा नहर में गिरा या गिराया गया। नन्हे अब्दुल्ला की गुमशुदगी मुअम्मा बन गई। CCTV फुटेज से नहर में गिरने का पता चला। नोवेल्टी और डी टाइप पुल के दरमियानी इलाकों में रेस्क्यू का सर्च ऑपरेशन खत्म हो गया। सफाकियत की इंतहा। फैसलाबाद में बाप ने बेटे को बेड़ियों में जकड़कर कैद करा दिया। कम सिन उम्र दुकान मालिक के कैद से भाग निकला। जंजीरें खुलवाने के लिए लोगों से मदद मांगता रहा। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। मुलजिम भी गिरफ्तार। जंग में 2 रोज कबल दलदल से जिंदा मिलने वाली 2.5 साला बच्ची का मामला नया रुख इख्तियार कर गया। लवाहिकीन के मुताबिक मां साइमा भी दलदल में फंसी। पुलिस और रेस्क्यू की तलाश जारी। पीर महल में 3 भाइयों की पुरअसरार मौत। पुलिस के मुताबिक आसमानी बिजली गिरी। वर्षा ने कत्ल करार दे दिया। बिजली गिरने के कोई निशानात नहीं मिले, वालिद का बयान। मेडिकल रिपोर्ट आने तक कार्रवाई से इनकार। तीनों भाइयों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। फैसलाबाद का सराफा बाजार नौसरबाज खवातीन का शिकार। सोनारों को 2 नंबर सोना बेचा जाने लगा। एक और CCTV फुटेज मंजर-ए-आम पर आ गई। पुलिस नकेल डालने में नाकाम हो गई। लैंड रिकॉर्ड सेंटर झंग शहरियों के मसाइल हल करने में नाकाम। 478 शिकायत ज़ेरे इल्तिबा। 167 जमीनों का इंतकाल सिरे से गायब। 7 मोज़ाआत के रिकॉर्ड भी मुरत्तब न हो सके। साइलिन ख्वार होने लगे। मरीज इंतजार करते रहे, गाड़ियां काम न आ सकी। महकमा हेल्टोबा ने गाड़ियां खुले आसमान तले खड़ी कर दी। लाखों रुपए मालियत की गाड़ियां नाकारा होने लगी। पंजाब हुकूमत को दांतों की बीमारी का ख्याल आ गया। 2018 में कितने मरीज आए, डॉक्टर पूरे हैं, मशीनरी ठीक है या नहीं। अस्पतालों और मरकज़ सेहत से रिपोर्ट तलब। झंग में डिविजनल कमिश्नर महमूद जावेद भट्टी का डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल का दौरा। मुख्तलिफ वार्ड्स में गए और इलाज मुआलजे की सहूलियात का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर हाफिज शौकत अली ने डिविजनल कमिश्नर को ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर चन्योट सैयद अमान अनवर का डिस्ट्रिक्ट अस्पताल का दौरा। इमरजेंसी और गायनी वार्ड समेत मरीजों को दी जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया। तरक्याती काम जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। टैक्स चोरों के गिर्द घेरा मजीद तंग। रेड टीमों को बगैर वारंट कार्रवाइयों का इख्तियार मिल गया। टीम रिकॉर्ड भी कब्जे में ले सकी। रेवेन्यू बोर्ड का टैक्स चोरों को रिलीफ देने वाले अफसरान की पकड़ का भी फैसला। फैसलाबाद के शहरी खबरदार। कैनाल व्यू कॉलोनी नड़वाला रोड में प्लॉटों की खरीदो फरोख्त से गुरेज करें। कॉलोनी गैर कानूनी होने पर FDA ने बाउंड्री वॉल गिरा दी। झंग में सीवरेज मसाइल बढ़ने लगे। बल्दिया को फंड्स ना मिल सके। अदम अदायगी पर पंप्स ने पेट्रोल सप्लाई रोक दी। तमाम पीटर इंजरमन शहर गंदे पानी में डूब गया। शहरी परेशान, हुकूमत से फंड जारी करने की अपील। सीवरेज निजाम और सफाई सूरत हाल नाक़िस। सड़कें भी पुख्ता न हो सकी। सैफाबाद और अलीम पाक समेत फैसलाबाद के दीगर इलाके सहूलियात से महरूम निकले। अहले इलाका के हुकाम को नोटिस लेने की दहाई। गैस मिली ना सीवरेज निजाम। वाटर सप्लाई और नालियों का दूर दूर तक नामो निशान नहीं। मदनी टाउन गोजरा 17 साल बाद भी बुनियादी सहूलियात से महरूम। अहले इलाका मुंतखब नुमाइंदों से शिकवा कुना।
جھنگ میں ایوب چوک سے بوائز کالج چوک تک سڑک کی تعمیر میں تاخیر، 2 سال میں 5 کروڑ خرچ ہو گئے، منصوبہ مکمل نہ ہو سکا، ٹریفک روانی متاثر، چیف انجینئر ہائی وے پنجاب نے تحقیقات کا حکم دے دیا۔ پنجم امتحانات میں بچوں کو ناقص میٹیریل فراہم کرنے کی شکایات، پنجاب ایگزامینیشن کمیشن نے نوٹس لے لیا، پیپروں کی پرنٹنگ اور امتحانی کاپیوں کی دستیابی سمیت دیگر چیزیں چیک ہوں گی، سی ای او سے رپورٹ طلب۔ ایلیمنٹری اسکول کو ہائی اسکول کا درجہ ملا، پھر سے ایلیمنٹری اسکول بنا دیا گیا، محکمہ تعلیم سے نیوٹ کی انوکھی منطق پر مکین سراپا احتجاج، فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ۔ احمد پور سیال کے سرکاری اسکول میں ہیڈ مسٹریس کا ٹیچر پر مبینہ تشدد، موقف لینے گئے تو سٹی 41 کی ٹیم پر بھی حملہ کر دیا، ڈپٹی ڈی ای او ایجوکیشن کا ہیڈ مسٹریس کو سرنڈر کرنے کا حکم، انکوائری کمیٹی تشکیل۔ چڑیا گھر جانا ہے مگر لاہور کے نہیں، ننھے طلبہ کی فیصل آباد میں چڑیا گھر بنانے کی مہم جاری، وزیر اعلیٰ پنجاب کو تحریری درخواست بھیجنے کا فیصلہ کر لیا۔ جنرل ہسپتال غلام محمد آباد کے گارڈز 3 ماہ سے تنخواہ نہ ملنے پر سراپا احتجاج، گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے، بچوں کو کہاں سے کھلائیں، حکام تنخواہیں دلائیں، مظاہرین کی دہائی۔ زائد المیعاد اشیاء بکیں گی، نہ اضافی چارجز وصول ہوں گے، چنیوٹ میں گرا فروش دکانداروں کی پکڑ، خلاف ورزی پر 1 لاکھ سے زائد کے جرمانے۔ ڈرگ اسکواڈ فیصل آباد کے عزیز فاطمہ ہسپتال روڈ پر کارروائی، نشہ آور ادویات کی فروخت اور زیادہ قیمتیں وصول کرنے پر کیئر پلس فارمیسی سیل۔ فیصل آباد میں ڈائز اینڈ کیمیکل انڈسٹری شدید مشکلات سے دوچار، کیمیکلز پر لگی 20% درآمدی ڈیوٹی نہ رہی صحیح کسر پوری کر دی، صنعتکاروں کا حکومت سے ریگولیٹری ڈیوٹی فوری ختم کرنے کا مطالبہ۔ ٹوبہ پولیس میں بہترین کارکردگی دکھانے والوں کو شاباش، ایم پی اے سعید احمد سعیدی اور ڈی پی او صادق علی ڈوگر نے سرٹیفکیٹس تقسیم کیے۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد سردار سیف اللہ ڈوگر کا تنظیم اللسان کا دورہ، خصوصی بچوں میں وظائف تقسیم کیے، کلین اینڈ گرین پاکستان مہم کے سلسلے میں پودا بھی لگایا۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں دیہات کو جانے والے راستوں پر سائن بورڈز آویزہ کیے جائیں، ڈپٹی کمشنر نے احکامات جاری کر دیے، متعلقہ افسران کو 1 ہفتے میں رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت۔ موسم بہار کی آمد پر ڈسٹرکٹ کونسل چنیوٹ کی جانب سے جشن بہارا منانے کا فیصلہ، مختلف کھیلوں کی سرگرمیاں اور محفل سما کا انعقاد بھی کیا جائے گا، چیئرمین ضلع کونسل ثقلین سجنگا کی زیر صدارت میٹنگ۔ بھارتی طیاروں کی جانب سے لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی پر پاک فضائیہ کا بھرپور جواب، ڈسٹرکٹ باٹوبہ کی واک، جرت اور بہادری پر جوانوں کو سلام پیش کیا۔ 18 ہزاری کا سپوت وطن پر قربان، کمل آفتاب نے بلوچستان میں دہشت گردوں سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا، جسد خاکی آج شام تک آبائی علاقے موزہ کیسر والا لایا جائے گا۔ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے، فیصل آباد میں شہید طاہر محمود کی 17ویں برسی، پاک فوج کے جوان نے 2002 میں جام شہادت نوش کیا۔ چنیوٹ میں زرعی ڈیلرز کی ٹریننگ کے دوسرے سیشن کی تیاری، درخواستیں 1 مارچ تا 10 مارچ وصول ہوں گی، ادویات کی ترسیل، سٹوریج اور حفاظتی تدابیر سے آگاہی دی جائے گی۔ غریب مریضوں کو ملے گا آنکھوں کا مفت علاج، انجمن بہبود مریضاں کا ڈسٹرکٹ ہسپتال ٹوبہ میں 3 روزہ آئی کیمپ،
डिप्टी कमिश्नर मोहसिन रशीद, DPO सादिक अली डोगर और MPA सईद अहमद सईदी ने इफ्तिताह किया। रेस्क्यू 11-2 की चनेउट में खवातीन असातिज़ा की ट्रेनिंग का आगाज। ट्रेनर आबिद ने इब्तदाई तिब्बी इमदाद पर तरबियत दी। CEO एजुकेशन मोहम्मद इस्माइल ने इकदाम को सराहा। GC यूनिवर्सिटी न्यू कैंपस फैसलाबाद में क्लीन एंड ग्रीन आगाही वॉक। वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के इश्तराक से सेमिनार का भी एहतमाम। डिप्टी कमिश्नर सरदार सैफुल्लाह डोगर की खुसूसी शिरकत। सेबी स्कूल्स मॉडल कैंपस फैसलाबाद में ग्रीन डे मनाया गया। तलबा और असातिज़ा ने पौधों की अहमियत उजागर करने के लिए वॉक की। स्कूल के बाहर पौधे भी लगाए गए। सबसे बड़ी टेक्सटाइल नुमाइश एक्सपो फैसलाबाद सजने को तैयार। चैम्बर ऑफ कॉमर्स में तैयारियों पर तबादला ख्याल। फैसलाबाद की मसनूआत नुमाइश के लिए पेश की जाएंगी। फैसलाबाद आर्ट्स काउंसिल में लॉयलपुर पंजाबी सोलैक मेला सज गया। दूसरी नशिस्त में नदीम अहमद और नैन सुख की खुसूसी शिरकत। दी पंजाब स्कूल सिस्टम ऑफिसर्स कॉलोनी फैसलाबाद की सालाना तकरीब। चेयरमैन एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट स्कूल्स खालिद हयात का मौका ने इनामात तकसीम किए। और पंजाब स्किल्स डेवलपमेंट काउंसिल के ज़ेर एहतमाम फैसलाबाद में तकरीब। ब्यूटिशियन कोर्स मुकम्मल करने वालों में असनाद तकसीम की गई। वर्कशॉप में ब्यूटी और हेयर कलर टिप्स बताई गई। This transmission is brought to you by